बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, चंद घंटों में इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स हो गई हैं। आपको याद होगा कि आज से कुछ दिन पहले, तकरीबन को 5 से 6 दिन पहले, हमने अपने चैनल पर एक ख़बर दी थी और वो ख़बर कुछ इस तरह से थी कि जो बैरिस्टर गौहर हैं, इमरान खान ने उनको फारिग करने का फ़ैसला कर लिया है। और वो एक ऑथेंटिक ख़बर थी। बहुत से सहाफ़ियों ने भी इस ख़बर की बाद में तस्दीक की। पीटीआई के अपने जो अंदर के ज़राए हैं, उन्होंने भी इस बात की तस्दीक की कि खान साहब ने जेल से ये पैगाम भेजा था कि बैरिस्टर गौहर जो हैं वो मज़ीद चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं रहेंगे। आज इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें जो है वो अलीमा खान और अली अमीन गंडापुर शामिल थे। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी अली अमीन गंडापुर और अलीमा खान दोनों की जानिब से, किसी एक नहीं बल्कि दोनों रहनुमाओं की जानिब से ये ऐलान किया गया कि बैरिस्टर गौहर को कोई चेयरमैन नहीं मानता। असल चेयरमैन इमरान खान है, पैटर्न इन चीफ इमरान खान है। बैरिस्टर गौहर ने इन तमाम बातों का गुस्सा निकाला, इन तमाम बातों का बदला लेने के लिए इमरान खान से बगावत कर दी है। पीटीआई का चेयरमैन होने के नाते उन्होंने इमरान खान के अहकामात मानने से इनकार कर दिया है। ये कौन से अहकामात मानने से इनकार किया है, इतनी जुर्रत जो है वो बैरिस्टर गौहर की किस तरह से हो गई, और मज़ीद इसमें ये कि बैरिस्टर गौहर ने ये सब किसके कहने पे किया है। यानी कि इतनी जो हिम्मत आई या इतनी उन्होंने अपनी तरफ से अपना जिगरा दिखाया, वो किसकी शय पे किया है, किसकी पुष्ट पनाही हासिल है बैरिस्टर गौहर को, जिसके कहने पे उन्होंने ये सब किया है। और अब तक बैरिस्टर गौहर जो है वो पीटीआई को कितना नुकसान पहुंचा चुके हैं, ये भी एक बहुत अहम सवाल है। वैसे तो जितने भी इस वक्त रहनुमा हैं, मैं नहीं समझता कि उनमें किसी में भी इतनी कैपेबिलिटी है कि वो तहरीक इंसाफ को एक मुज़ाहमती जो पार्टी है वो बना सके, मुज़ाहमत कर सके और मुज़ाहमत के ज़ोर पे जो है वो खान साहब को रिहा करवा सके। किसी एक भी लीडर में जो है वो इतनी क्रेडिबिलिटी या इतनी ताकत नहीं है। लेकिन बैरिस्टर गौहर ख़ास तौर पे चूँकि चेयरमैन हैं, इनके पास चेयरमैन का ओहदा है, एक काला ओहदा है पीटीआई का, तो इस वजह से ये अहमियत के हामिल हैं। इन्होंने खान साहब से बगावत की है। क्या बगावत की है वो आपके साथ डिस्कस करेंगे। और दूसरा, आपको एक और खबर बताएंगे, काजी फायज ईसा इमरान खान और पीटीआई के खिलाफ दोबारा मुतहरिक हो गए हैं। उन्होंने जनाब एक दावत की है, काजी फायज ईसा ने। दावत पाकिस्तान में नहीं हुई है, दावत किस मुल्क में हुई है ये भी आपको बताएंगे। दावत में कौन कौन शरीक हुआ है ये भी आपको बताएंगे, और इसके अलावा आपको इसकी मुकम्मल तफसीलात बताएंगे कि दावत में कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो डिस्कस हुई हैं। सबसे पहले आपको काजी फायज ईसा के हवाले से खबर दे देते हैं कि इन्होंने पीटीआई के खिलाफ जो है वो दोबारा मुतहरिक हो गए हैं और एक लॉबिंग बनानी जो है वो शुरू कर दी है। कुछ दिन पहले काजी फायज ईसा ने लंदन में अपने लंदन रहायशगाह में जो है वो कुछ सहाफ़ियों को इनवाइट किया था। उन सहाफ़ियों में अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी और कुछ नून लीगी सहाफ़ी, दीगर सहाफ़ी थे जो वहाँ पर मौजूद थे, और उनसे जो है वो मुलाकात हुई है, बातचीत हुई है। उन सहाफ़ियों के ज़रिए अपना मौक़िफ़ सामने रखने की उन्होंने कोशिश की है कि मैंने पीटीआई के साथ किसी किस्म की कोई ज़्यादती नहीं की है। ये एक कार्ड जो है वो काजी फायज ईसा की जानिब से खेला गया है। इस कार्ड का जवाब जो है वो असद तूर ने दिया है। असद तूर एक सहाफ़ी हैं, आप तमाम लोगों को मालूम होगा, इस्लामाबाद से उनका ताल्लुक है, ख़बरों में भी रह चुके हैं। उनको जो है वो तशद्दुद का निशाना बनाया गया जब कुछ नामालूम अफराद की जानिब से उनके घर में घुसकर, और उसके बाद से जो है वो काफ़ी ज़्यादा वायरल भी हैं, मशहूर सहाफ़ी भी हैं, क्रेडिबल भी हैं। उन्होंने ये एक पॉडकास्ट किया या एक इंटरव्यू दे रहे थे किसी डिजिटल चैनल को। उस चैनल पे बैठ के उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि काजी फायज ईसा ने जो पीटीआई से बल्ला छीनने का फैसला दिया था, उस फैसले के बाद काजी फायज ईसा की फैमिली के करीबी साथियों के घर में गया, यानी कि उनकी फैमिली के कुछ मेंबर्स थे जिनके घर में गया। वहां पर मेरी उनसे डिस्कशन हुई बल्ले वाले फैसले पर, और उन्होंने इस बात को तस्लीम किया कि काजी फायज ईसा ने बल्ला छीनने वाला फैसला गलत किया था। ये एक सहाफ़ी, क्रेडिबल सहाफ़ी, इस्लामाबाद का एक बड़ा सहाफ़ी जो है वो इस बात की तस्दीक कर रहा है कि ये वो अपने से बात नहीं कर रहा, काजी फायज ईसा की फैमिली से
یہ بات تصدیق ہو کے آئی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ نے جو بلہ چھیننے والا فیصلہ تھا وہ غلط قرار دیا تھا. وہ یہی فیصلہ تھا کہ جب انہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ چونکہ انہوں نے اپنے انٹرا پارٹی الیکشنز نہیں کروائے تو اس وجہ سے ان کو انتخابی نشان جو ہے وہ لاٹ نہیں کیا جا سکتا. یہ فیصلہ صرف اور صرف قاضی فائز عیسیٰ کا تھا اور پوری زندگی شاید جو ہے وہ یہ فیصلہ ان کے پیچھے پیچھے رہے گا. جہاں جہاں وہ جائیں گے، جب تاریخ میں ان کا نام لکھا جائے گا تو اس فیصلے کا ذکر جو ہے وہ لازمی اور ضرور کیا جائے گا جب بھی ان کا نام آئے گا. اب آ جاتے ہیں اپنی اگلی خبر کی طرف. بیرسٹر گوہر نے کیا بغاوت کی ہے. ہم نے آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو میں جو ہے وہ ایک خبر دی تھی اور خبر جو ہے وہ یہ تھی کہ 14 جون کو یعنی کہ آج سے تقریباً 2 دن کے بعد جو ہے وہ امریکہ میں پاکستان کی ایمبیسی کے سامنے جو ہے وہ پی ٹی آئی احتجاج کرنے جا رہی ہے. اور احتجاج جو ہے وہ اس وجہ سے ہو رہا ہے کیونکہ آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر جو ہیں وہ امریکہ جا رہے ہیں. تو بقول پی ٹی آئی کے وہ آرمی چیف عاصم منیر کے خلاف جو ہے وہ یہ احتجاج کرنے جا رہے ہیں. اس احتجاج کے حوالے سے آج صحافیوں نے جب بیرسٹر گوہر سے سوال کیا کہ کیا آپ احتجاج کرنے جا رہے ہیں تو بیرسٹر گوہر نے کہا ہم کوئی احتجاج نہیں کرنے جا رہے. جبکہ پی ٹی آئی کی باقی تمام قیادت کی طرف سے، باقی تمام رہنماؤں کی طرف سے ان کے ٹویٹر اکاؤنٹس پہ، ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ اس احتجاج کا اعلان کیا جا چکا ہے اور اس احتجاج کو بتایا جا چکا ہے. ایون آج اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی یہ بات کی تھی کہ اگر آپ ہمیں پاکستان میں احتجاج کرنے کی اجازت نہیں دیں گے تو ہم دوسرے ممالک میں جا کے احتجاج کریں گے. وہ بھی اسی احتجاج کے حوالے سے انہوں نے بات کی تھی جب ان سے یہ سوال کیا گیا تھا کہ کیا آپ امریکہ میں جا کے احتجاج کرنے لگے ہیں. تو تمام پی ٹی آئی کی قیادت جو ہے وہ ایک طرف کھڑی ہے اور جو بیرسٹر گوہر ہیں وہ اپنا الگ بیان لے کر ایک طرف کھڑے ہیں. یعنی کہ انہوں نے پی ٹی آئی سے اور خان صاحب سے جو ہے وہ بغاوت کا باقاعدہ طور پر اعلان کر دیا ہے. یہ ہے بیرسٹر گوہر کی بغاوت. کچھ دن پہلے جو ہے وہ بیرسٹر گوہر کی بہت سی اور بھی ایسی باتیں جو ہیں وہ سامنے آئی تھیں اور لوگوں نے اس بات کا پی ٹی آئی کی جانب سے جو ہے وہ پی ٹی آئی کے کارکنان کی جانب سے سوشل میڈیا، پی ٹی آئی کا جو ہے وہ سوشل میڈیا کی جانب سے یہ بات سوشل میڈیا پر نہ صرف پھیلائی جا رہی ہے بلکہ اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے کہ بیرسٹر گوہر کے اندر پی ٹی آئی کو لیڈ کرنے کی اہلیت نہیں ہے. بیرسٹر گوہر پی ٹی آئی کو پیچھے دھکیل رہے ہیں، آگے نہیں لے کے جا رہے. بیرسٹر گوہر جو ہیں یہ پچ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں. جو عمران خان نے جو بیان دیا تھا نا کہ اب پچ کے دونوں طرف کھیلنے والوں کی پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہوگی، تو وہ ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی طور پر بیرسٹر گوہر کے لیے ہی دیا تھا. تو بیرسٹر گوہر جو ہے وہ پچ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں اور اسی وجہ سے جو ہے وہ پی ٹی آئی میں ان کو ناپسندیدہ ترین شخصیت کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. بلکہ ان کو پی ٹی آئی دعا کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے ہماری جان چھوٹ جائے بیرسٹر گوہر سے اور بیرسٹر گوہر پارٹی سے نکل جائیں. تو یہ ایک عام خبر ہے. انہوں نے اب تو کھلے عام سرے عام جو ہے انہوں نے پی ٹی آئی کے خلاف جو ہے وہ بغاوت کا اعلان کر دیا ہے. جناب یہ تھی آج کی ویڈیو. آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے. ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.